नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। तहरीक इंसाफ इस वक्त मुकम्मल तौर पर ऑफेंसिव और डिफेंसिव दोनों फ्रंट्स के ऊपर आ चुकी है और नाज़रीन खुलकर लड़ने का ऐलान कर दिया है। मामला है नाज़रीन इमरान खान साहब के ट्वीट का जो उन्होंने महमूदुर रहमान कमीशन के ऊपर किया और पूरी जो रुदाद है उसके ऊपर उन्होंने एक डिटेल्ड कंपाइल्ड क्लिप जो है वो उन्होंने अपने ट्विटर अकाउंट के ऊपर पब्लिश किया था और उसमें बताया गया कि कैसे पाकिस्तान के दो लख्त और दो टुकड़े होने के पीछे याहिया खान का किरदार था और कैसे पाकिस्तान की फौज जो है इस पूरे मामले में मुलव्वस थी और वजन कैसे जो है वो भुट्टो और शेख मुजीबुर रहमान के ऊपर डाल दिया गया था, जबकि हकीकी जिम्मेदार जो है वो जनरल याहिया खान उस वक्त की जो पाकिस्तान की टॉप टियर फौज की क़यादत थी वो इस सारे मामले के जिम्मेदार थे। और फिर उस क्लिप में आगे चल के पाकिस्तान के मौजूदा जो आर्मी चीफ है आसिम मुनीर साहब, उनकी तस्वीर जो है वो भी लगाई गई है और उस क्लिप में ये कहा गया है कि पाकिस्तान की फौज जो है वो अपनी आईनी हदूद के अंदर जाए और माजी से सबक सीखे और पाकिस्तान को दोबारा एक नए बहरान में जो है वो दाखिल ना किया जाए। तो उसके ऊपर तहरीक इंसाफ के ऊपर बड़ी तनकीद हुई। खान साहब के ऊपर जो है वो नए क्रैकडाउन के आगाज का इंदिया दिया गया कि जी अब खान साहब की खैर नहीं है, खान साहब ने जनाब रेड जोन क्रॉस कर दिया है, जनाब रेड लाइन क्रॉस कर दी है, इमरान खान जो है अब बंदगली में घुस चुका है, अब माफी नहीं होगी, अब ढील नहीं होगी। तो जनाब पूरा वो जो एक मुकदमा है वो खान साहब के खिलाफ बनाया गया और बाकायदा FIA की जो इन्वेस्टिगेशन की टीम है उसको खान साहब के पास अडयाला जेल में भेज दिया गया कि आप जनाब इस मामले के ऊपर जवाबदेह हो, क्यों आपने जो है अपने ट्विटर अकाउंट से ये ट्वीट किया, क्यों इस क्लिप को शेयर किया गया। तहरीक इंसाफ की जो टॉप टियर क़यादत है, इनके जो लीडर्स हैं, इनके जो ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट्स हैं, वो इस क्लिप को क्यों बारहा शेयर कर रहे हैं। और दरम्यान में नाज़रीन ये खबरें भी मौसूल हुई कि तहरीक इंसाफ फौज के रिएक्शन की वजह से, फौज के इस मामले के ऊपर रिस्पांस की वजह से घबरा चुकी है, डर चुकी है, सहम चुकी है और वो इस मामले से पहलू तही से काम कर लें और पीछे हटने की कोशिश करें। तहरीक इंसाफ जो है और तहरीक इंसाफ की जो क़यादत है वो इस मामले के ऊपर माफी तलाफी की खास गुजार है। ये जनाब एक दरमियान में खबरें आना शुरू हुई कि तहरीक इंसाफ बहुत डर चुकी है। लेकिन अभी नाज़रीन तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी का इजलास हुआ है और उसका एलामिया जारी हुआ है और इससे नाज़रीन साफ जाहिर होता है कि जो उस एलामिया में कहा गया है कि तहरीक इंसाफ डरी भी नहीं है, सहमी भी नहीं है और ये अपने मौक़िफ़ के ऊपर भी कायम है। और खान साहब के ट्विटर अकाउंट के ऊपर से जो वो क्लिप शेयर किया गया था, जो ट्वीट किया गया था, उसको तहरीक इंसाफ पूरी तरह से इंडोर्स भी करती है, ओन भी करती है और अपने उसी मौक़िफ़ के ऊपर कायम है। तहरीक इंसाफ की नाज़रीन जो कोर कमेटी का इजलास हुआ है उसके एलामिया के मुताबिक ये चीज़ें सामने आई हैं कि तहरीक इंसाफ का ये कहना है कि हम बिल्कुल अपने उस मौक़िफ़ के ऊपर कायम हैं और इसमें कोई हर्ज नहीं है कि अगर हमने ये कहा है कि आप महमूदुर रहमान कमीशन की जो रिपोर्ट है उसको पढ़ें। वो उस वक्त की पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने जो है वो कमीशन कायम किया था, ये उसकी रिपोर्ट है, ये पाकिस्तान की तारीख का एक अहम हिस्सा है, इससे सबक सीखने की ज़रूरत है और इसको हमने पाकिस्तान की मौजूदा सियासी सूरत हाल के तनाजुर में पेश किया है कि पाकिस्तान के इदारों को, पाकिस्तान की फ़ौज को, पाकिस्तान के इस्टेब्लिशमेंट को, पाकिस्तान की मौजूदा सियासी सूरत हाल को माजी के तनाजुर में देखना होगा और हमारी पाकिस्तान की फ़ौज से, पाकिस्तान की फ़ौज की आला क़यादत से ये दरख्वास्त है कि और आपसे बरादराना और मुखलिसाना ये आपको मशवरा है कि आप पाकिस्तान की मौजूदा सियासी सूरत हाल को 70 की दहाई के तनाजुर में देखें और पाकिस्तान को फिर एक बहुत बड़े बहरान से बचाएं, पाकिस्तान को माली बहरान से बचाएं, बैंकरप्ट होने से बचाएं। पाकिस्तान की आपने लार्जेस्ट पॉलिटिकल पार्टी को खुदे लाइन लगाया हुआ है। कुछ सबक सीखें कि माजी में जब ये किया था और जिसके पास सबसे ज्यादा मैंडेट था, जब उसको खुदे लाइन लगाया था तो पाकिस्तान का क्या अंजाम हुआ था। और इस वक्त की भी सूरत हाल आपके सारी सामने है कि पाकिस्तान का क्या अंजाम हो चुका है। सरमायाकारी नहीं है, महंगाई है, बेरोजगारी है, इन्फ्लेशन बढ़ रही है, लोग भूख प्यास से मर रहे हैं, आपकी खारजा पॉलिसी तबाह बर्बाद हो चुकी है, कोई फॉरेन इन्वेस्टमेंट आपके मुल्क के अंदर नहीं आ रही है, कोई फॉरेन बड़ा लीडर जो है वो आपके मुल्क का दौरा नहीं कर रहा है। तो इन तमाम तर चीज़ों से जो है वो सीखने की जरूरत है। ये वो नाज़रीन पूरी एक चार्जशीट है, आप कह लें कि वो पूरा एलामिया जो तहरीक इंसाफ ने जारी कर दिया और इससे साफ जाहिर होता है कि तहरीक इंसाफ कोई माफी तलाफी के मूड में नहीं है। ऑफेंसिव फ्रंट के ऊपर भी हैं और डिफेंसिव फ्रंट के ऊपर भी हैं। दूसरी खबर नाज़रीन ये है कि इमरान खान साहब इस वक्त तहरीक इंसाफ की जो मरकजी क़यादत है उससे नालां है और खान साहब को ये लगता है कि जिस तरह से मरकज से बैठ कर मामलात को चलाया जा सकता है, जैसे सरगर्मियाँ होनी चाहिए थी, जलसे होने चाहिए थे, मुज़ाहमती सियासत होनी चाहिए थी, वो इस तरह से जो है वो मामलात चलते हुए दिखाई नहीं दे रहे हैं। तो खान साहब ने नाज़रीन डू मोर का मुतालबा किया और वो जो बैरिस्टर गौहर हैं उनसे खासे नलाएं और खान साहब ने इस चीज़ का अंदिया दिया है कि अब ये जो मरकजी क़यादत है ये KPK की तरफ शिफ्ट कर दी जाए और वहाँ पे जो दबंग लीडर बैठे हुए हैं उनको जो है ये अहम जिम्मेदारियाँ सौंप दी जाएं
اگر عہدے کے اوپر کسی کو ذمہ داری دی جا سکتی ہے تو بھی خان صاحب اس کے اوپر غور کر رہے ہیں، اور اگر عہدے کے بغیر کسی کو کوئی بڑی ذمہ داری تفویض کرنی ہے تو اس چیز کو بھی جو ہے ناظرین خاطر میں لایا جا رہا ہے۔ عمران خان پارٹی کی مرکزی قیادت سے ناخوش ہیں، پی ٹی آئی کے معاملات خیبر پختونخوا قیادت کو دینے پر غور کیا جا رہا ہے۔ بانی پی ٹی آئی سے ملاقاتوں میں رہنماؤں سے مشاورت کی گئی، جس کے بعد وزیر اعلیٰ کے پی علی امین گنڈا پور کو مرکز میں بھی اہم کردار ملنے کا امکان ہے۔ بانی پی ٹی آئی کو مشورہ دیا گیا ہے کہ عہدے دیے بغیر پارٹی معاملات وزیر اعلیٰ کے پی کو دیں۔ ذرائع کا دعویٰ ہے کہ بانی پی ٹی آئی نے کے پی میڈیا ٹیم کی کارکردگی پر اطمینان کا اظہار کیا، جبکہ پارٹی کی مرکزی قیادت بیرسٹر گوہر اور دیگر سے ناخوش ہیں۔ بانی پی ٹی آئی کی جانب سے بیرسٹر گوہر سے اظہار برہمی کی خبریں جو ہیں وہ بھی زیر گردش ہیں۔ اور اگلی خبر ناظرین یہ ہے کہ جو تحریک انصاف کے الیکٹیبلز ہیں، جو منتخب نمائندے ہیں، جو قومی اسمبلی میں بیٹھے ہیں، جو صوبائی اسمبلیوں میں بیٹھے ہیں، ان سے بھی خان صاحب ناراض ہیں کہ آپ اسمبلیوں میں تو پہنچ چکے ہیں، لیکن جو کردار اس وقت آپ کو کردار ادا کرنا چاہیے تھا اس میں جو ہے آپ لوگ پسو پیش سے کام لے رہے ہیں، اور یہ قابل مذمت ہے، اور میں اس چیز سے خائف ہوں، اور میرا اس معاملے کے اوپر آپ سے شدید قسم کا احتجاج ہے کہ آپ جناب نکلیں، آپ اپنی جو احتجاجی سیاست ہے اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں اور موبلائز کریں لوگوں کو۔ افضل مروت صاحب نے ناظرین ریسنٹلی ایک اسٹیٹمنٹ دیا ہے، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ میں اب تحریک انصاف کے تمام تر معاملات سے خود کو الگ رکھوں گا، کہیں پہ بھی جو ہے وہ میں نہ رکھنا ڈالوں گا، نہ دخل اندازی کروں گا، کوئی بھی سرگرمی ایکٹیویٹی جو ہے وہ میں نہیں کروں گا۔ میری جو عزت نفس ہے اس کو تحریک انصاف کے اندر مجروح کیا گیا ہے۔ ہاں ایک چیز ہے کہ اگر خان صاحب مجھے بلاتے ہیں اور خان صاحب مجھے کہتے ہیں کہ افضل مروت آئے، کسی عہدے کے اوپر بیٹھ کے پرفارم کرے، کام کرے، تو پھر میں جو ہے اس سے دریغ نہیں کروں گا۔ عمران خان صاحب کی ایک کال کے اوپر جو ہے وہ میں حاضر ہو جاؤں گا، لیکن جو موجودہ قیادت ہے جو اس وقت تحریک انصاف کو لیڈ کر رہی ہے، یہ جو فنکشنالٹی اپنا سارا دکھا رہے ہیں، جن کے پاس اس وقت باغ ڈور ہے، ان کے ساتھ میں مل کر نہیں چلوں گا۔ خان صاحب کے بلانے کے اوپر آؤں گا، کام کروں گا۔ یہ اسٹیٹمنٹ جو ہے ناظرین افضل مروت صاحب نے دیا ہے۔ مخصوص نشستوں کے معاملے کے اوپر ناظرین سپریم کورٹ کے اندر تحریک انصاف کی درخواست کے اوپر 13 رکنی لارجر بینچ بن چکا ہے، جس کی سربراہی جو ہے وہ چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ صاحب کر رہے ہیں، لیکن ناظرین تحریک انصاف کی جانب سے فائز عیسیٰ کے خلاف جو ہے وہ عدم اعتماد کر دیا گیا ہے، اور ان سے درخواست کیا کہ آپ اپنے آپ کو اس بینچ سے الگ کر لیں، کیونکہ ہمارے آپ کے خلاف تحفظات ہیں، ریزرویشنز ہیں، آپ انفلوئنس ہوئے پڑے ہیں، آپ کو اپنی ایکسٹینشن چاہیے ہے۔ مخصوص نشستوں والا معاملہ جو ہے وہ بھی ایکسٹینشن سے ڈائریکٹلی لنکڈ ہے، اور آپ کے مفادات جو ہے وہ بھی اس فیصلے کے ساتھ بہت گہری طرح سے جو ہے وہ نتھی بھی ہیں، لنکڈ بھی ہیں، لہٰذا آپ جو ہے اپنے آپ کو اس معاملے سے الگ کر لیں۔ حکومت کا انحصار آپ کے اوپر بہت زیادہ ہے، آپ وہی فائز عیسیٰ ہیں جن کے بارے میں حکومت کہتی تھی کہ فائز عیسیٰ آئیں گے تو الیکشن کروائیں گے، اور پھر ایسا ہی ہوا۔ آپ وہی فائز عیسیٰ ہیں جن کے بارے میں حکومت کے جو موجودہ حکومت ہے اور جو نون لیگ ہے یہ کہتے تھے کہ جناب فائز عیسیٰ آئیں گے تو نواز شریف واپس آئیں گے، اور پھر آپ نے دیکھا کہ فائز عیسیٰ آئے تو پھر نواز شریف صاحب نے جو ہے وہ واپسی کی، پھر تحریک انصاف سے بلے کا انتخابی نشان جو ہے وہ بھی انہی فائز عیسیٰ صاحب نے چھینا۔ تحریک انصاف کے بہت سارے کیسز ہیں سپریم کورٹ کے اندر جو انہوں نے درخواستیں دائر کی ہوئی ہیں، وہ ابھی تک سماعت کے لیے مقرر نہیں ہوئے ہیں۔ شہید ارشد شریف کا کیس سماعت کے لیے مقرر نہیں ہوا ہے، جان بوجھ کر ان معاملات کو لٹکایا جا رہا ہے، غیر ضروری طور پر ان میں تاخیر کی جا رہی ہے۔ تو خیر یہ ایک بڑی لمبی چوڑی چارج شیٹ ہے جو تحریک انصاف نے فائز عیسیٰ صاحب کے خلاف پیش کی ہے، اور ان سب الزامات کی بنیاد کے اوپر تحریک انصاف نے فائز عیسیٰ سے یہ مطالبہ کیا کہ آپ اپنے آپ کو ان مخصوص نشستوں والے اس لارجر بینچ سے الگ کر دیں، کیونکہ ہمیں آپ سے شدید تحفظات ہیں اور اس کے ٹھوس شواہد جو ہیں وہ موجود ہیں۔ تو اب دیکھیں فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں وہ تحریک انصاف کی درخواست کے اوپر عمل کرتے ہیں، لیکن 90 to 95% چانسز یہ ہیں کہ فائز عیسیٰ تحریک انصاف کی اس درخواست کو اٹھا کے تصدیق کی ٹوکری میں ڈال دیں گے، اور ان کے کان پر جو تک جو ہے وہ نہیں رینگے گی، وہی جو ہے وہ اس بینچ کی سربراہی کریں گے۔ فی الوقت اتنا ہی، ایسی مزید لمحہ بلمحہ اپڈیٹس کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔